آج ہمارا سبق یہاں سے ہے۔ سبق نمبر 2، کپڑا، چمکا، سمجھا، کڑوا، ہلکا، ڈھکنا، جمنا، گنگا، دریا، اجلا، دبلا، دنیا، پارہ، تارہ، چارہ، تازہ، تھانہ، دانہ، شورہ، غوطہ، موزہ، زینہ، سینہ، شیرہ، خیمہ، نیزہ، میوہ، بھوسا، کوچہ، کوزہ، بندہ، بستہ، جلسہ، قصہ، کمرہ، گھنٹہ، سرمہ، عہدہ، عمدہ، رشتہ، زندہ، فقرہ۔ اجلا کپڑا، چھوٹا خیمہ، ڈھیلا موزہ، عمدہ جلسہ، تارہ چمکا، غوطہ مارا، موزہ پہنا، بستہ کھولا، میوہ کھایا، دریا چڑھا، بھوسا ڈھویا، گھنٹا بجا، لڑکی موزہ بنتی ہے، گنگا جمنا سے بڑی ہے۔ سبق نمبر 3، بابو، ٹاپو، چاقو، قابو، لیمو، گیرو، بولو، سوچو، کھولو، سیکھو، دیکھو، بیٹھو، بھائی، تھالی، خالی، باری، باسی، پانی، ساتھی، ہاتھی، شادی، راضی، قاضی، بالی، بھاری، جھاڑی، گاڑی، روٹی، موٹی، ہولی، برفی، پگڑی، مکڑی، درزی، سردی، گرمی، سرخی، کرسی، مرغی، بجلی، بکری، کشتی، تیز چاقو، باسی پانی، کھٹا لیمو، برفی تولو، بجلی چمکی، بھاری گاڑی، ہاتھی کا چارہ،
बाबू की पगड़ी, काजी की कुर्सी, मोती की थाली, भाई राजी हो गया, कश्ती में जल्द बैठो, देखो दर्जी कपड़े सीता है। सबक नंबर 4। बादल, जंगल, कागज, सूरज, मूरत, मंदिर, कंबल, दलदल, मलमल, बोतल, औरत, रौनक, पीतल, तीतर, जेवर, बुलंद, दरख्त, मकान, बारिश, गर्दिश, कोशिश, मस्जिद, मंजिल, मौसम, मुजरिम, मुफलिस, मुंशी, मतलब, मकसद, मौका, जाहिल, कामिल, हासिल, खालिस, नाकिस, गाफिल, लाजिम, हाकिम, आलिम, साहिब, वाकिफ, पंडित। पीला कागज, रोशन सूरज, काला कंबल, सूखा दरख्त, बुलंद मकान, पहली मंजिल, औरत का जेवर, सर्दी का मौसम, मंदिर में पीपल का दरख्त है, जंगल में दलदल हो रही है, मुंशी का मतलब हासिल हुआ। सो आज के लिए बस इतना ही। आप इसी की प्रैक्टिस कीजिए। जहां पर कोई लफ्ज़ आपकी समझ में नहीं आता है तो पहले तो आप ये देखिए कि वो लफ्ज़ किन हरूफ से मिलकर बना है। जैसे कि ये लफ्ज़ अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो देखिए ये सीन, मीम, जीम, हे और अलिफ से मिलकर बना है। सीन और मीम सम, जीम और हे झ और अलिफ झा, सम झा। तो इसी तरह से आप बाकी तमाम अल्फाज को देखेंगे कि कौन सा लफ्ज़ उर्दू के किन हरूफ से मिलकर बना है। और ये चीज़ हम कायदे में पढ़ चुके हैं कि उर्दू के हरूफ को मिलाकर कैसे पढ़ा जाता है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, आप पहले पार्ट नंबर 1 से देखिए। इसके बाद अगर आपकी समझ में नहीं आता है तो आप वीडियो को दोबारा से देखिए, इसके बाद तीसरी बार देखिए। ऐसे अगर आप बार बार देखेंगे तो आपकी ज़रूर समझ में आ जाएगा।